जी प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जलाली पुरफजल और फतेहमंद नाम में तमाम समाइन की सलामती हो। और आज एक नए अनवान के साथ मैं हाजिर हूँ। मेरा नाम पास्टर बिलाल इलियास है। क्योंकि दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं, वो कई दफ़ा अपने अल्फाजों का चुनाव इस कदर बुरा कर देते हैं कि उन्हें उसका परेशानी का सामना खुद भी उठाना पड़ता है और उसकी फैमिली को भी। और यहाँ तक कि हमारे गलत अल्फाजों का चुनाव हमें और हमारे ख़ानदान को मौत की तरफ भी ले चलता है। क्योंकि बाइबल में हमें सिखाया गया है, कुछ रास्ते दिखने में सीधे मालूम होते हैं पर उनकी इंतहा मौत की राहें हैं। सो मेरे अजीजों, आज एक बड़ी खूबसूरत कलाम में से आज मैं आपके साथ बांटना चाहूँगा कि कब और कैसे हमारे अल्फाज जो हमारे लिए मौत का सबब बन जाते हैं। क्योंकि मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, अल्फाज मार डालते हैं, लफ्ज मार डालते हैं। वो कैसे, आज मैं आपके सामने खुदा के कलाम में से एक हवाला रखना चाहता हूँ ताकि आप उस पर गौर कर सकें। सो आए खुदा के कलाम में से हम देखेंगे दूसरा सलातीन और उसका पहला बाब और उसकी दूसरी, तीसरी और चौथी आयत मुबारका से मैं तिलावत करूंगा। खुदा के कलाम में यूं रकम है, और अक्सिया उस जुर्मिली दार खिड़की में से जो सामरिया में उसके बालाखाना में थी गिर पड़ा और बीमार हो गया। सो उसने कासदों को भेजा और उनसे ये कहा कि जाकर अकरून के देवता बल सबूर से पूछो, क्या मुझे इस बीमारी से शिफा हो जाएगी या नहीं। लेकिन खुदावंद के फरिश्ता ने एलिया तिशबी से कहा, उठ और शायद सामरिया उसे मिलने को जा और उनसे क्या इसराइल में खुदा नहीं जो अकरून के देवता बल सबूर से पूछने चले हो। इसलिए अब खुदाबंद यूं फरमाता है कि तू इस पलंग से जिस पर तू चढ़ा है उतरने ना पाएगा, बल्कि तू जरूर ही मरेगा। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना, समझा जाना सब की बात शुक्र तो खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। सो मेरे अजीजों, जिस बात पर आज मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि अल्फाज मार डालते हैं। कई दफा हमारे गलत अल्फाजों का चुनाव हमें मौत की तरफ धकेल देता है। और मेरे अजीजों, हमने जो हवाला सलातीन की किताब में से पढ़ा है, याद रखिए लफ्ज सलातीन का मतलब इससे मुराद ये है बादशाह या हाकिम। और सलातीन की किताब का मरकजी ख्याल हमें ये सिखाना चाहता है कि जब तक बादशाह और हाकिम, हुक्मरान, जब तक वो खुदा के साथ वफादार नहीं है, वो कभी भी बरकत को और बादशाहत को कभी भी हासिल नहीं कर सकते। और आज भी एक ऐसा बादशाह जिसकी कहानी मैं आपके सामने पेश करने वाला हूं, बादशाह होते हुए अपनी बादशाही को कायम ना रख सका, क्योंकि उसके अपने अल्फाजों की वजह से वो खुद भी मर जाता है और अपने खानदान में से बहुत सारे लोगों को ले डूबता है। सो मेरे अजीजों, यहां पर एक बादशाह है अक्सिया, और बाइबल में लिखा है कि इसका बाप बुतप्रस्ती करता था। सारी बातें फिर ये भी बुतप्रस्ती करना शुरू हो गया। और बाइबल में लिखा है कि जब ये गिरता है, बाइबल में जब ये गिरता है बालाखाना में से, जब ऊपर से गिरता है, तो बाइबल में लिखा है कि गिर गया और उसकी चोट लगी। सारी बातें कुछ गहरी चोट लग गई ऐसी कि फिर उसे अपने पलंग पर जो है वो लेटने के लिए मजबूर कर देती है वो चोट। और इस कदर चोट है कि वो अपने पलंग से उठ नहीं पाता। मे भी हो सकता है उसकी कुछ हड्डी टूट गई हो, यानी कि एक बड़ा जख्म उसे लग जाता है। और फिर मेरे अजीजों, जब इंसान कई दफा बड़ा जख्म उसे लग जाता है तो वो हिम्मत हार जाता है। लेकिन मेरे अजीजों, आपको अपनी जिंदगी में कभी भी नेवर गिव अप नहीं करना, क्योंकि बाइबल हमें सिखाती है यीशु इसलिए आए कि हम जिंदगी पाए, कसरत की जिंदगी पाए। हमें कभी हिम्मत हारने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर बादशाह जब अपनी परेशानी से तंग आ जाता है तो वो क्या करता है, वो अपने नौकर को हुक्म देता है। उसे कहता है, अकरून का देवता है बलजबूब, उससे पूछ क्या मेरी शिफा है या मैं ऐसे ही अपने पलंग पर मर जाऊंगा। मेरे अजीजों, आप बातों पर गौर कर रहे हैं, आपके अल्फाज आपको ले डूबेंगे। हालांकि वो इसराइल के अंदर है और इसराइल का खुदा इसराइल से मोहब्बत करता है। और यहां पर हम गौर करते हैं, उसके अपने अल्फाज उसे मार देते हैं। और जब वो अपने नौकर से कहता है कि अकरून के देवता से पूछ, मैं चंगा हो सकता हूं कि नहीं हो सकता, क्या मैं हील हो सकता हूं कि नहीं हो सकता। और उसका नौकर रास्ते में जा ही रहा होता है कि खुदा एलिया से कलाम करता है, और कलाम यह होता है कि उठ और जाकर बादशाह के नौकर को बता, क्या इसराइल में खुदा मौजूद नहीं,
کیا خدا یہاں پر موجود نہیں کہ خدا کے ہوتے ہوئے تم اپنی شفا کے بارے میں کسی اور دیوتا سے پوچھنے کے لیے جاتے ہو؟ خدا کو یہ بات بالکل پسند نہیں ہے۔ بے شک اس نے چھوٹا سا فکرہ استعمال کیا اپنی شفا کے لیے، اور اکثر اوقات ہمارے لوگ، خاص کر مسیحی لوگ بھی کبھی کبھار ایسا کرتے ہیں، وہ اپنی شفا کے لیے کبھی کسی کے پاس چلے جاتے ہیں، کبھی کسی کے پاس چلے جاتے ہیں، لیکن خدا سے کبھی نہیں پوچھتے خداوند میں ٹھیک ہو سکتا ہوں یا نہیں۔ وہ کبھی خدا کے پاس نہیں آتے، اور پھر اپنے ہی الفاظوں میں وہ پھنس کر ایک دن بڑے پھندے کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کی بابت زبور کی کتاب میں سکھاتی ہے کہ اوروں کے پیچھے جانے والوں کے غم بڑھ جاتے ہیں۔ سو بادشاہ نے کیا کیا؟ اکسیا نے وہ کیا کرتا ہے؟ اپنی درخواست معبود بت جو ہے اس کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اسے اس بات کا علم نہیں کہ وہ اپنے الفاظوں سے خدا کو ناراض کر رہا ہے، اور اسے شاید اس بات کا علم نہیں کہ اب اس کی سزا کیا ہونے والی ہے۔ میرے عزیزو، خدا نے ایلیا سے کہا کہ جا کر اس سے کیا دے کہ تجھے میری عزت کا خیال نہیں، تجھے میرے ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، میں اسرائیل میں موجود ہوں، میں سن رہا ہوں، لیکن تو نے مجھ سے نہیں کبھی پوچھا کہ اے خدا کیا میں شفا پا سکتا ہوں؟ اور خدا کو اس بات کا غصہ آتا ہے، اور خدا نے کہا کہ بادشاہ سے کیا دے، اب وہ کبھی بھی اپنے پلنگ سے اتر نہیں سکتا، وہ مر جائے گا۔ میرے عزیزو، آپ اس بات پر غور کر رہے ہیں؟ ہمارے الفاظ ہمیں مار دیتے ہیں۔ اپنی زندگی پر غور کریں کہ کبھی ہم نے کچھ ایسے الفاظ تو نہیں بولے؟ اگر ایسے الفاظ بولے ہیں، خدا کو چھوڑ کر کسی اور کے پیچھے اپنی شفا کے لیے جاتے ہیں، تو یقیناً آج کا کلام آپ کے لیے ہے۔ اور یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ پھر جب اس کا نوکر اکسیا سے کلام کرتا، اسے کہتا ہے، اسے بتاتا ہے کہ مجھے راستے میں ایک فلاں شخص ملا، اس نے میرے ساتھ ایسی باتیں کی ہیں۔ اس نے کہا وہ کیسا تھا، اس کا حلیہ بتایا، اور اس نے کہا اسے میرے پاس لے کر آؤ۔ اور بائبل میں لکھا ہے پہلے ایک گروہ یعنی کہ سردار اور سپاہی، 50 سپاہی اور ایک سردار، یہ ایلیا نبی کو بلانے کے لیے لاتے ہیں کہ ہمارا بادشاہ تجھے بلاتا ہے، لیکن وہ ایلیا نبی نہیں جاتا، وہ خدا سے دعا کرتا ہے اور آگ آتی ہے، وہاں 50 سپاہی اور ان کا ایک سردار آگ سے بھسم ہو جاتے ہیں۔ پھر سیکنڈ دفعہ پھر یہی طریقہ کار ہوتا ہے، پھر 50 سپاہی، ایک ان کا سردار، پھر آسمان سے آگ آتی، وہ بھی وہاں پر بھسم ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ 102 لوگ۔ چھوٹی سی بات، منہ سے نکلے ہوئے چھوٹے سے الفاظ آپ کے لیے چھوٹے شاید ہو سکتے ہیں، الفاظ مار دیتے ہیں۔ اس کے الفاظ نے اس کے 100 سپاہیوں کو اور 2 سرداروں کو، فوج کے سرداروں کو مار دیا۔ اور یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی، پھر تیسری بیٹا آتی ہے، اور وہ ایلیا کے آگے منت کرتی ہے۔ پھر خدا ایلیا سے کہتا ہے، ایلیا جا، ڈر نہ، بلکہ بادشاہ سے کیا دے کہ تو نے خدا کے ساتھ بے وفائی کی ہے، تو نے خدا کو چھوڑا اور اپنی شفا کے لیے غیر مبعوث سے صلاح کی ہے، اب تو اپنے الفاظوں سے مرے گا، تو اپنے بستر سے کبھی اتر نہیں پائے گا۔ وہ خود بھی میرے عزیزوں مر جاتا ہے۔ تقریباً 103 لوگ مر جاتے ہیں۔ صرف وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے ہمارے الفاظوں کا غلط چناؤ۔ میرے عزیزوں، کبھی بھی اپنے الفاظوں کا غلط چناؤ نہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو آپ کے غلط الفاظوں کا چناؤ آپ کو بھی مصیبت میں ڈال دے اور آپ کے خاندان کو بھی۔ اس لیے ہمیشہ زندگی میں آپ کے کبھی بھی ٹربل آ جائے، پریشانی آ جائے، دکھ آ جائے، مصیبت آ جائے، صرف ہمیں یسوع مسیح کے حضور آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ لکھا ہے یسوع مسیح کے مار خانے سے ہم نے کیا پائی ہے؟ شفا پائی ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ خدا نازل کلام کی وجہ سے آپ کو بہت برکت ہے۔ خدا کا خادم پاسٹر بلال الیاس ہمیشہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور ہمیشہ آپ کے لیے دعا گو ہے۔ سو گاڈ بلیس یو آل۔